ईरान ने कुवैत में मौजूद अमरीकी मफादात और अस्करी तंसीबात को ड्रोन हमलों से निशाना बनाते हुए खबरदार किया कि अगर उसके खिलाफ कार्रवाइयां बंद न की गई तो पूरा खित्ता खौफनाक जंग की लपेट में आ जाएगा। कुवैती हुकाम के मुताबिक ज्यादातर ड्रोन्स को फिजाई दिफाई निजाम ने फिजा में ही तबाह कर दिया, ताहम कुछ मुकामात पर जुज़वी नुकसान पहुंचा। ईरान का मौक़िफ़ है कि ये हमले अमरीकी जारहियत के जवाब में किए गए हैं, जबकि दूसरी जानिब वाशिंगटन ने तेहरान को इंतहाई शदीद रद्द-ए-अमल की धमकी दे दी। खलीज में अमरीका, ईरान और इलाकाई ममालिक के दरमियान बढ़ती कशीदगी से आलमी तवानाई की तरसील और तिजारती बहरी नक्लो हरकत शदीद खतरे में पड़ गई। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मुल्क भर से गैर मुल्की सरपरस्ती और मावनत याफ्ता दहशतगर्दी के खात्मे के लिए अज़्म इस्तेहकाम विजन के तहत 2 बड़े इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस करते हुए 12 खतरनाक दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। ISPR के मुताबिक शुमाली वजीरिस्तान में खुफिया इत्तलात पर किए गए ऑपरेशन के दौरान शदीद फायरिंग के तबादले में अपने दस्तों की क़यादत करते हुए मेजर हाफिज एहसान इलाही ने जाम शहादत नोश किया, जबकि कार्रवाई में 5 भारतीय हिमायत याफ्ता खवारिज मारे गए। दूसरी जानिब बलूचिस्तान के जिला नौशकी में की गई कार्रवाई में भारतीय प्रॉक्सी फितुल हिंदुस्तान से ताल्लुक रखने वाले 7 दहशतगर्द बशमूल खुदकश बमबार हलाक कर दिए गए। बिजली के सार्फिन पर पड़ने वाले भारी माली बोझ के असल और सबसे बड़ी वजह IPPs को की जाने वाली कैपेसिटी पेमेंट्स करार पाइयां हैं। सामने आने वाले दादोशुमार के मुताबिक आवाम से वसूल किए जाने वाली बिजली के फी यूनिट का तकरीबन 70% हिस्सा एनर्जी पावर प्लांट्स को चला जाता है। गुज़िश्ता 5 सालों के दौरान IPPs को मजमूई तौर पर 13,397 अरब रुपए की खती रकम अदा की गई, जिसमें से एक बड़ा हिस्सा ऐसे पावर प्लांट्स को भी दिया गया जिन्होंने 1 यूनिट बिजली भी पैदा नहीं की। पैदावारी लागत में कमी के बावजूद कैपेसिटी पेमेंट्स में मुसलसल इजाफे ने मुल्क भर में बिजली के बिलों को गरीब और मुतवस्सित तबके की रसाई से बाहर कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान ने सोशल मीडिया और ज़राए इब्लाग पर बानी PTI इमरान खान की अडयाला जेल के अस्पताल में हाई ब्लड प्रेशर या बीमारी के बायस मुंतकिल होने की तमाम खबरों को सख्ती से मुस्तरद कर दिया। अपने एक ताज़ा बयान में बैरिस्टर गौहर ने बताया कि उन्होंने जेल इंतजाम और मुतल्लिका हुकाम से मुकम्मल तस्दीक कर ली और बानी PTI बिल्कुल खैरियत से हैं, जबकि उनके अहले खानों को भी सूरत हाल से आगाह कर दिया गया है। उन्होंने मीडिया और सोशल मीडिया सार्फिन से अपील की कि बानी PTI और बुशरा बीबी की सेहत के हवाले से बगैर तस्दीक शुदा इत्तलात फैलाने से गुरेज किया जाए। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने रावलाकोट के अवाम से मुतालिक अपने हालिया बयान की वजाहत पेश करते हुए कहा कि उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि रावलाकोट के लोग कश्मीरी नहीं हैं, क्योंकि मकबूज़े वादी में आज भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे गूंजते हैं। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि आज़ाद कश्मीर में एक्शन कमेटी को अरबों रुपए की फराहमी और तमाम मुतालबात तस्लीम किए जाने के बावजूद ये न सिर्फ गैर मुल्की फंडिंग पर खूनी तसादुम चाहती हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने ख्वाजा आसिफ के बयान पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुतालबा किया कि वज़ीर दिफा को फौरी तौर पर वफाकी काबीना से बरतरफ किया जाए। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में जमात इस्लामी के साबिक सेनेटर और पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट के रहनुमा मुश्ताक अहमद खान को पुलिस ने हिरासत में लेकर नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया। पुलिस हुकाम का कहना है कि वफाकी शहर में सिक्योरिटी खदशात के पेश नजर दफा 144 नाफिज दर मुजाहरीन ने इंतजामिया से रैली की इजाजत या NOC हासिल नहीं किया था। तमाम गिरफ्तार अफराद को थाना सेक्रेटरीट मुंतकिल करके कानून की खिलाफ वर्जी पर कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई। दुबई से इस्लामाबाद आने वाली पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की परवाज PK212 ताखीर का शिकार होने के बाद मुसाफिरों की शदीद हंगामा आराई की वजह से मजीद बहरान का शिकार हो गई। तर्जुमान के मुताबिक खित्ते में सिक्योरिटी कशीदगी के बायस दुबई एयरपोर्ट ने तमाम फ्लाइट्स की रवानगी में वक्फा लाजिम किया था, जिससे तैयारा 3.5 घंटे ताखीर से रवाना होना था। इंतजार के दौरान चंद मुसाफिरों ने कॉकपिट में घुसने की कोशिश की और एक मुसाफिर ने तैयारे की खिड़की का शीशा तोड़ दिया। PIA के हमले की इत्तला पर दुबई पुलिस ने तैयारे में दाखिल होकर हंगामा आराई में मुलविस 7 मुसाफिरों को हिरासत में ले लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वफाकी हुकूमत के खिलाफ मुश्तरका सियासी तहरीक चलाने के लिए जमीयत उलमा इस्लाम यानी JUIF के साथ राब्ते तेज कर दिए। PTI क़यादत ने JUI की सीनियर क़यादत और मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकातें की हैं और मुश्तरका एहतजाज की तजवीज़ पेश की। ताहम JUI का मौक़िफ़ है कि सड़कों पर आने से कबल दोनों जमातों के दरमियान मुकम्मल एतमाद बहाल होना जरूरी है। PTI के तर्जुमान शौकत यूसुफज़ई ने तस्दीक की है कि मौलाना फजलुर रहमान से बातचीत हुई है और हुकूमत मुखालिफ हिकमत अमली पर दोनों जमातें हम निकात पर इत्तफाक़ी राय के करीब हैं।
اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے وفاقی وزیر احسن اقبال کے حق میں حد کی عزت کے دعوے پر فیصلہ سناتے ہوئے پی ٹی آئی رہنما مراد سعید کو 25 لاکھ روپے ہرجانہ ادا کرنے کا حکم دے دیا۔ ایڈیشنل سیشن جج نے اپنے فیصلے میں واضح کیا کہ مراد سعید نے 2019 میں ملتان سکھر موٹر وے پروجیکٹ میں احسن اقبال پر 70 ارب روپے کی کرپشن کے جو الزامات لگائے تھے وہ عدالت میں ثابت نہیں ہو سکے۔ عدالت نے قرار دیا کہ مراد سعید کے بے بنیاد اور متنازع بیانات نے احسن اقبال کی دیانت اور سیاسی و قومی ساکھ کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں موسم گرما کی تعطیلات کے اختتام پر تمام سرکاری نجی اسکولوں اور کالجوں میں تدریسی سرگرمیوں کا باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ محکمہ تعلیم سندھ کے فیصلے کے مطابق 1 اگست سے اسکولوں کی ہفتہ وار تعطیل ختم کر کے 6 روز فعال رکھنے کا نیا شیڈول اور اوقات کار لاگو کر دیے گئے۔ پہلے روز سرکاری اسکولوں میں رونقیں بحال ہو گئی، جہاں اساتذہ نے دلچسپ و سائنسی سرگرمیوں سے طلباء کا استقبال کیا، جبکہ اسکول کھلنے کے بعد صبح کے وقت شہر کی مرکزی شاہراہوں پر ٹریفک بھی معمول پر آ گئی۔ سینئر صحافی بے نظیر شاہ نے کہا کہ اگر ملک کا نظام باقی کولیپس یعنی مکمل ناکام ہو چکا ہے تو وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کو اخلاقی بنیادوں پر فوری استعفیٰ دے دینا چاہیے یا وزیر اعظم شہباز شریف کو خود ان سے استعفیٰ طلب کرنا چاہیے۔ ایک ٹی وی پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے نشاندہی کی کہ محسن نقوی 2023 سے اس موجودہ نظام کا حصہ ہیں، لہٰذا اس ناکامی اور صورتحال کی تمام تر ذمہ داری ان پر بھی عائد ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ایک موجودہ وفاقی وزیر ہی اپنی حکومت کے نظام پر عدم اعتماد کا اظہار کر رہا ہے تو وزیر اعظم کو اس معاملے کا سخت نوٹس لینا چاہیے۔ بے نظیر شاہ کا کہنا تھا کہ گزشتہ چند برسوں سے عوام کو یہی بتایا جاتا رہا کہ ہائیبرڈ نظام بہترین انداز میں چل رہا ہے، لیکن اب اچانک اس کی ناکامی کے بیانیے پھیلائی جا رہی ہیں۔ انہوں نے زور دیا کہ اگر جمہوری نظام کو بغیر کسی مداخلت کے اپنا کام کرنے دیا جائے تو ملک کا پورا نظام بہتر طریقے سے چل سکتا ہے۔ جمعیت علماء اسلام یعنی JUA کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے اپنے خصوصی ویڈیو پیغام میں کہا کہ آزاد کشمیر میں گزشتہ 2 ماہ سے تجاجی تحریک جاری ہے اور 5 جون کے واقعات کے بعد صورتحال مزید کشیدہ ہوئی۔ انہوں نے بتایا کہ کمیٹی نے ان پر اعتماد کرتے ہوئے ثالثی کی درخواست کی تھی، لیکن حکومت نے اس مسئلے کو سنجیدگی سے لینے کے بجائے طاقت کے ذریعے تحریک کو کچلنے پر ڈٹی رہی۔ مولانا فضل الرحمان نے کشمیری عوام کے صبر اور برداشت کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ یہ تحریک اب پورے کشمیر اور دنیا بھر میں پھیل رہی ہے۔ انہوں نے حکومتی کمیٹی سے اپیل کی کہ وہ مزید مہلت دے اور کوئی بڑے اقدام نہ کریں۔ نیز انہوں نے مطالبہ کیا کہ ریاستی ادارے تشدد کے بجائے صلح و آشتی کا راستہ اختیار کریں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے آزاد کشمیر کے عوام کے حق حاکمیت کے حوالے سے جاری کردہ ویڈیو پیغام میں کہا کہ کشمیر کی حکومت اور اس کے مستقبل کے تمام فیصلے خود وہاں کے عوام کو کرنے کا پورا حق حاصل ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ وہ کشمیریوں کو وہی بنیادی حقوق دلوانا چاہتے ہیں جو ہر پاکستانی شہری کا حق ہے، جن میں سب سے اہم شفاف انتخابات کے ذریعے حق حاکمیت ہے۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ جن قومی اداروں میں کشمیر کے پانی، بجلی اور بجٹ سے متعلق فیصلے ہوتے ہیں وہاں کشمیریوں کی اپنی نمائندہ کرسی اور آواز ہونی چاہیے۔ انہوں نے آزاد کشمیر کے عوام پر زور دیا کہ وہ 2 اگست کو تیر کے نشان پر مہر لگا کر اپنے حق حاکمیت اور خود مختاری کا فیصلہ کریں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ریاست میری لینڈ میں واقع کیمپ ڈیوڈ میں کابینہ کے اجلاس کے بعد صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے اعلان کیا کہ امریکہ ایران پر مزید شدید اور سخت فضائی حملے جاری رکھے گا، کیونکہ واشنگٹن کا واحد مقصد اس جنگ میں مکمل فتح حاصل کرنا ہے۔ صدر ٹرمپ نے واضح کیا کہ ایران کو کسی صورت بھی جوہری ہتھیار حاصل کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور امریکی حملوں کے نتیجے میں ایرانی عسکری صلاحیتوں کو پہنچنے والا نقصان انتہائی شدید ہے۔ انہوں نے ایرانی حکام پر دھوکے بازی کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ وہ اب تہران پر اعتماد نہیں کرتے۔ ٹرمپ نے انکشاف کیا کہ مذاکرات کے دوران جب وہ اپنے خصوصی ایلچی سٹیو وٹکوف کی کال کا انتظار کر رہے تھے تب انہیں اطلاع ملی کہ ایران نے اردن میں امریکی اڈے پر 5 میزائل داغ دیے۔ انہوں نے بتایا کہ ان کی اعلیٰ سطح کی ٹیم جس میں جیڈ کشنر، نائب صدر JD وینس اور وزیر خارجہ مارکو روبیو شامل ہیں، اس تمام صورتحال سے نمٹ رہی ہے۔ عمان کے ساحل کے قریب ایک ہی دن میں 2 مختلف بحری واقعات پیش آئے جس نے علاقے میں بحری سیکیورٹی کے خدشات بڑھا دیے۔ برطانوی میری ٹائم ٹریڈ آپریشنز کے مطابق پہلا واقعہ لیما کے علاقے سے 11 نوٹیکل میل شمال مشرق میں پیش آیا، جہاں ایک آئل ٹینکر کو نامعلوم ہتھیار سے نشانہ بنایا گیا۔ اس حملے میں ٹینکر کے انجن روم کو نقصان پہنچا جس کے باعث جہاز اپنا کنٹرول کھو بیٹھا، تاہم واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ دوسری جانب دوسرا واقعہ قصب شہر سے 21 نوٹیکل میل شمال مشرق میں پیش آیا، جہاں ایک آئل ٹینکر کے کپتان نے جہاز کے قریب پانی میں زوردار دھماکے کی اطلاع دی، لیکن خوش قسمتی سے اس واقعے میں جہاز کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا۔